जियो हेडलाइन न्यूज के लिए ताउन किया है आईटेल मोबाइल ने। I have a vision. Do you? लाहौर से कराची आने वाला PIA का मुसाफिर तैयारा लैंडिंग से चंद सेकंड पहले गिरकर तबाह। 97 अफराद जाँ बहक, 2 जख्मी हुए। 19 जाँ बहक अफराद की शनाख्त कर ली गई। पायलट और कंट्रोल टावर का राब्ता लैंडिंग से 1 मिनट पहले टूटा। हवाई जहाज मॉडल कॉलोनी के इलाके जिना गार्डन की आबादी पर गिरा। ऐनी शाहिदीन का कहना है कि पायलट ने डोल से तैयारे को ऊपर उठाने की कोशिश भी की, लेकिन दरमियान में एक 4 मंजिला इमारत आ गई, जिससे तैयारे का पिछला हिस्सा बुलंद इमारत से टकराया तो जोर टूटा और वो मकानों पर आ गिरा। तैयारे में अमले के 8 अरकान समेत 99 अफराद सवार थे। साबिक कैप्टन शाहिद आफरीदी का जाए हादसा का दौरा। रेस्क्यू हुक्काम ने लाशों और जख्मियों के निकालने का काम मुकम्मल कर लिया। तैयारे का मलबा उठाने का काम आज शुरू किया जाएगा। मुसाफिरों में 51 मर्द मुसाफिर, 31 खवातीन और 9 बच्चे शामिल। सीनियर सहाफी और 24 न्यूज के डायरेक्टर प्रोग्रामिंग अंसार नकवी भी तैयारे पर सवार थे। अंसार नकवी 12 बरस तक अखबार द न्यूज और 13 साल जियो न्यूज से वाबस्ता रह चुके हैं। एयरबस A320 के कॉकपिट और केबिन क्रू का ताल्लुक लाहौर से था। कैप्टन सज्जाद गुल तैयारा उड़ा रहे थे। फर्स्ट ऑफिसर उस्मान आजम उनके साथ थे। दीगर अमले में 3 स्टीवर्ड्स और 3 एयर होस्टेसेस शामिल थी। एक एयर होस्टेस को ऐन रवानगी के वक्त तैयारे से उतारकर स्टैंड बाय एयर होस्टेस अनम मसूद को सवार कराया गया। बैंक ऑफ पंजाब के सदर जफर मसूद तैयारा हादसे में महफूज रहे, अस्पताल मुंतकिल। जफर मसूद के भाई अली मसूद का कहना है कि जफर मसूद की कोहनी में फ्रैक्चर हुआ है, हालत खतरे से बाहर है। डेप्यूटी चेयरमैन सेनेट सलीम मांडवीवाला और वजीर आला सिंध ने अस्पताल में जफर मसूद की अयादत की और मुख्तसर गुफ्तगू की। जफर मसूद ने शुक्रिया अदा किया और कहा, अल्लाह पाक ने रहम किया। तैयारा हादसे में बच जाने वाले दूसरे मुसाफिर मोहम्मद जुबैर का कहना है कि ऐलान किया गया कि हम एयरपोर्ट पर लैंड कर रहे हैं। जैसे ही तैयारा नीचे गया, नीचे की तरफ 1-2 झटके लगे, जहाज थोड़ा सा रनवे पर चला, फिर पायलट ने बड़ी होशियारी से हवाई जहाज ऊपर उड़ा लिया। 10 से 15 मिनट तैयारा ऊपर ही रहा। फिर पायलट ने दोबारा ऐलान किया कि वो लैंडिंग कर रहे हैं। पायलट ने बड़ी कोशिश की, लेकिन 2 से 3 मिनट बाद तैयारा क्रैश कर गया। हादसे के बाद जब होश आया तो आग ही आग नजर आ रही थी। प्रोग्राम आज शाहजेब खानजादा के साथ में गुफ्तगू। हादसे के शिकार तैयारे के ब्लैक बॉक्स का अहम हिस्सा को एक एक्सेस रिकॉर्डर मिल गया। हादसे की तहकीकात के लिए वजीर आजम की मंजूरी से 4 रुकनी तहकीकाती कमेटी तश्कील दे दी गई। सरबराही एयर कमोडोर मोहम्मद उस्मान गनी करेंगे। 1 माह में इब्तिदाई तहकीकात मुकम्मल की जाएंगी। पायलट्स की तंजीम पाल्पा ने तहकीकात में हसास इदारों और इंटरनेशनल फेडरेशन ऑफ एयरलाइन एसोसिएशन के नुमाइंदे शामिल करने का मुतालबा कर दिया। PIA के CEO अरशद मलिक कहते हैं, तैयारा तकनीकी तौर पर मुकम्मल तौर पर महफूज था। पायलट ने बताया कि वो हर लिहाज से लैंडिंग के लिए तैयार है। दूसरी बार लैंडिंग के लिए आते वक्त जहाज के साथ कुछ हुआ। इंक्वायरी में हकाइक सामने आएंगे। ऑपरेशन मुकम्मल होने में 2 से 3 रोज लगेंगे। तैयारा हादसे में मॉडल कॉलोनी के जिना गार्डन में 19 मकानों को नुकसान पहुंचा। डेप्यूटी कमिश्नर कोरंगी के मुताबिक 2 मकान मुकम्मल तौर पर जल गए। कोई मकीन जाँ बहक नहीं हुआ। 3 खवातीन को जख्मी हालत में अस्पताल मुंतकिल किया गया। मुतासरा मकानों के 16 मकीनों को शार फैसल पर एक होटल में ठहराया गया है।
پنجاب فورنزک سائنس ایجنسی کے سائنسدانوں کی ٹیم طیارہ حادثے کی جگہ کا معائنہ کرے گی. ایجنسی کے ڈائریکٹر جنرل ڈاکٹر محمد اشرف طاہر کا کہنا ہے فورنزک سائنس ایجنسی طیارہ حادثے میں جاں بحق افراد کی شناخت کے لیے ڈی این اے ٹیسٹ کرے گی. ملک بھر میں کورونا سے اموات اور مریضوں کی تعداد میں اضافہ. 24 گھنٹے میں ریکارڈ 50 اموات، مجموعی تعداد 1067 ہو گئی. مریضوں کی تعداد 50,694 ہو گئی. معاون خصوصی برائے صحت ظفر مرزا کا کہنا ہے کہ 24 گھنٹوں میں ریکارڈ نئے کیسز اور اموات تشویشناک ہے. احتیاطی تدابیر کو مد نظر نہ رکھا تو صورتحال بہت زیادہ بگڑ سکتی ہے. دنیا بھر میں کورونا سے متاثر افراد کی تعداد 53 لاکھ سے تجاوز کر گئی. 3,39,000 سے زائد افراد جان سے جا چکے. امریکہ میں متاثرین کی تعداد 16,45,000 ہو گئی. برازیل مزید 21,000 مریضوں کے اضافے کے ساتھ دنیا بھر میں دوسرے نمبر پر آ گیا. مریضوں کی مجموعی تعداد 3,32,000 سے زائد ہو گئی. ایڈیٹر ان چیف جنگ اور جیو گروپ میر شکیل الرحمان 72 روز سے قید میں. 34 سال پرانے پراپرٹی کے لین دین کے معاملے پر ابھی تک کوئی کیس رجسٹر نہ کیا جا سکا. میر شکیل الرحمان کی گرفتاری روزنامہ جنگ نیوز اور جیو ٹی وی بند کرنے کی کوششوں کے خلاف ملک گیر احتجاج. لاہور، راولپنڈی، پشاور، کوئٹہ، بہاولپور اور نواب شاہ میں صحافتی تنظیموں، وکلا، مزدور تنظیموں، تاجر برادری اور سول سوسائٹی کے مظاہرے. قوم کو لوٹنے کی اجازت دینے والے وزیر اعظم عمران خان مستعفی ہوں. اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کا مطالبہ. صدر نون لیگ کا کہنا ہے کہ دوسروں کو قربانی کا بکرا بنانے سے عمران خان کی ذمہ داری ختم نہیں ہوگی. قوم کو لوٹنے کا لائسنس عمران خان نے دیا، اس پر دستخط عمران خان نے کیے. خواجہ آصف کا کہنا ہے کہ ملک کے ایئرپورٹس اور بیرون ملک ہوٹلوں کا سودا کیا جا رہا ہے. یہ ایک اور بڑے ڈاکے کی تیاری ہے. اس کے پیچھے وزیر اعظم کے چہیتے معاون خصوصی ہیں. وفاقی وزیر اطلاعات شبلی فراز کا کہنا ہے کہ پوری قوم جانتی ہے شوگر مافیا کا سب سے بڑا سرغنہ شریف خاندان ہے. شریف خاندان نے اداروں کا بے دردی سے استعمال کیا. دولت کی ہوس شریف خاندان کی سیاست کا محور رہا. شریف مافیا نے ہمیشہ عوام کا استحصال کیا. عمران خان کی سیاست غریب عوام کے حقوق کے لیے ہے. روشن، فلاحی اور ترقی یافتہ پاکستان اب ہمیں اور آپ کو ممکن بنانا ہے. آپ کی نظر میں چینی کے بحران اور شوگر مافیا کی بدعنوانی کے مسئلے کا حل کیا ہے؟ آپ کو یہ اب سب کو بتانا ہے. ملک میں چینی کے بحران سے متعلق آپ کیا سوچتے ہیں؟ شوگر کمیشن کی رپورٹ پر آپ کی کیا رائے ہے؟ ہمیں بتائیں. 2 منٹ کی ویڈیو بنا کر جیو نیوز کو بھیجیے. جیو نیوز آپ کی تجاویز وزیر اعظم عمران خان تک پہنچائے گا. بنائیے 2 منٹ تک کی ویڈیو اور ہمیں واٹس ایپ کیجیے 0317248467 پر. ہم بنیں گے آپ کی آواز اور پہنچائیں گے آپ کی تجاویز وزیر اعظم پاکستان تک. سعودی عرب، متحدہ عرب امارات اور قطر میں شوال کا چاند نظر نہیں آیا. عید الفطر اتوار 24 مئی کو ہوگی. انڈونیشیا اور ملیشیا میں بھی عید اور اتوار کے روز ہوگی. پاکستان میں شوال کا چاند دیکھنے کے لیے رؤیت ہلال کمیٹی کا اجلاس آج کراچی میں ہوگا. سرگودا میں عید الفطر پر مہنگائی کا مقابلہ کرنے کے لیے پرانے کپڑوں کا بازار قائم. پرانے سوٹ اور جوتے سستے داموں فروخت کیے جا رہے ہیں. اور کرکٹ میچ کے دوران پلیئرز فیلڈ پر کسی بھی کامیابی کا جشن منانے کے لیے نہ ایک دوسرے سے گلے مل پائیں گے، نہ ہی ہاتھ ملا سکیں گے. ہائی فائیو پر بھی پابندی ہوگی. انٹرنیشنل کرکٹ کونسل نے کورونا وائرس وبا کے بعد کرکٹ کی بحالی کے لیے گائیڈ لائن جاری کر دی.